अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल में आज फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज फिर आपके लिए एक बहुत शानदार अमल लेकर आया हूँ जो कि चंद मिनटों का अमल होगा आपके लिए और असर उसका सारी ज़िंदगी रहेगा। लेकिन ये आपको करना 3 दिन है। 3 दिन आपने इसको मुसलसल लग के करना है। रात को सोते हुए चंद मिनट आपको इस अमल को देने होंगे। इसमें कोई पढ़ाई आपने नहीं करनी, बस चंद अल्फाज हैं जो आपने अपने हाथ पे लिखने हैं। यहाँ से इस उंगली से आप शुरू करेंगे और लिखते चले जाएंगे और यहाँ तक ये पूरा लिखा जाएगा। एक ही लाइन में आपने ये चंद अल्फाज लिखने हैं। वो मैं आपके सामने लिखूंगा और लिखकर आपको वीडियो में भी दूंगा ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। इंग्लिश में भी लिख दूंगा और उर्दू में भी लिख दूंगा। दोस्तों, ये मुवक्कलाती अमल है, मुवक्कलाती नक्श है, मुवक्कलाती तावीज़ है। आप अपने मतलूब पर ये समझ लें कि आप अपने मतलूब पर एक जादुई अमल कर रहे हैं और इसका जादुई असर होता है। जादू की तरह ये अमल काम करता है। हालांकि ये नूरी है, ये सिफली नहीं है, नूरी है। इसको सब कर सकते हैं, मुस्लिम भी कर सकते हैं और नॉन मुस्लिम भी कर सकते हैं। इस अमल के करने के बाद आपके महबूब पर आपका कंट्रोल मुकम्मल तौर पर हो जाएगा। बिल्कुल वो आपकी कही हुई किसी बात से आगे पीछे नहीं होगा। जो आप कह देंगे उसके लिए वो सच होगा। आप दिन को रात कहेंगे तो वो उसको रात मानेगा। आप रात को दिन कहेंगे तो वो उसको दिन मानेगा। जो आपके मुंह से अल्फाज निकलेंगे उनको वो बजा लाएगा हर कीमत पर। ये चंद मिनट का अमल होता है और इसका असर जिंदगी भर रहता है। अगर 3 दिन आप इसको मुसलसल कर लें तो फिर सारी जिंदगी के लिए आपको किसी और अमल के करने की जरूरत नहीं रहती। ये महबूब हमेशा के लिए आपका ताबे फरमान हो जाता है। जिंदगी में एक बार ही इसको करना है। आप एक बार 3 दिन का टाइम निकाल के इस अमल को कर लें। हालांकि इस अमल पे 3 दिन पूरे नहीं लगते, चंद मिनट आपको रोजाना लगाने पड़ेंगे। तो उसके बाद आपका मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। अब मैं तावीज़ आपके सामने लिखने लगा हूँ। ये आप देखें, ये आपने हाथ पे लिखना है। उंगली से शुरू करना है। इस उंगली से बाएं हाथ पे लिखना है, दाएं पे नहीं लिखना। लेफ्ट हैंड पे आपने लिखना है। इस उंगली से शुरू करना है लिखना और लिखते चले जाना है, यहाँ तक वो ख़त्म हो जाएगा। ये आपने वीडियो का थंबनेल देख लिया होगा। जिस अंदाज में उस थंबनेल पे लिखा हुआ है उसी अंदाज में आपने इसको लिखना है। तो अब चलते हैं तावीज़ की तरफ और शुरू करते हैं कि आपने क्या लिखना है। मन, ये मैं आपको दिखा देता हूं अभी। मन, हब, हब, मन, हब, हब, मन, हब, हब, हे, हे, हे। ये देखें, मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीन पे। ये मैं लिख दूंगा वीडियो में भी, आपको दिखा दूंगा। आपके सामने क्लियर लिखा हुआ आ जाएगा। ये भी क्लियर लिखा हुआ है। इसमें ख्याल ये करना है कि ये मन, हब, हब, ये 3 लफ्ज हो गए। ये लफ्ज आपस में जुड़ने नहीं चाहिए। इनके दरमियान गैप, इनके दरमियान स्पेस, फासला इनके दरमियान होना चाहिए। ये देखो, जैसे ये अलग अलग लिखा हुआ है। मन, हब, हब, मन, हब, हब, मन, हब, हब, हा, हा, हा। इस तरीके से आपने इसको लिखना है। आपस में अगर ये जुड़ जाएंगे तो फिर ये अपना असर खो देंगे। ये मैं आपको बता दूं। अपने कागज में तो उसको लिखना ही नहीं है, आपने हाथ पे लिखना है और हाथ पे आप यहाँ से शुरू करेंगे लिखने के लिए यहाँ से, और लिखते चले जाएंगे यहाँ तक ये आपका पूरा हो जाएगा और उसके बाद ये मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, अब इसका तरीका कार समझ लें। जो लिखना था वो तो आपने लिख लिया। ये 3 दिन का अमल है, मैं वो भी लिख देता हूँ। 3 दिन करना है। अब करना इसको ऐसे है कि आप रात को जब सोने लगेंगे, जब आप अपने बिस्तर पर जाएंगे, उससे पहले नहीं करना। क्योंकि ये कहा जा सकता है कि आप ईशा के बाद करें, लेकिन ऐसा नहीं है। क्योंकि कोई लोग ईशा के फौरन बाद सो जाते हैं, कोई 10 बजे सोता है, कोई 11 बजे सोता है,
کوئی 12 بجے یا شاید کوئی اس کے بھی بعد سوتا ہے۔ تو اس لیے جس وقت آپ بستر پہ جائیں سونے کے لیے اس وقت آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اس نقش کو، اس تعویذ کو آپ نے اپنے ہاتھ پہ لکھنا ہے سوتے وقت، اور بلیک پین سے لکھنا ہے، بلیک مارکر سے لکھیں، بلیک پینسل سے لکھیں، بلیک پوائنٹر سے لکھیں، جیسے آپ کو مناسب لگے۔ بلیک ہی لکھنا ہے اور کسی قدر میں نہیں لکھنا۔ یہ اپنے ہاتھ پہ لکھیں گے اور تصور لکھتے وقت آپ اپنے مطلوب کا رکھیں گے۔ آپ کا جو مطلوب ہے وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہے اس کا تصور آپ رکھیں گے۔ اس کی تصویر بھی آپ سامنے رکھ سکتے ہو۔ اگر آپ کو یہ ڈاؤٹ ہو کہ آپ کا تصور شاید مضبوط نہ ہو تو آپ اس کی تصویر بھی سامنے رکھ سکتے ہو۔ تصویر رکھ کے آپ اس عمل کو کریں گے، اپنے ہاتھ پہ یہ چیز لکھیں گے اور اس کے بعد مطلوب کا تصور رکھ کے آپ سو جائیں گے۔ رات ساری گزر جائے گی، صبح جب آپ اٹھیں گے تو سب سے پہلے آپ نے واش روم جانے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے تاکہ یہ جو ٹیکسٹ آپ کے ہاتھ پہ لکھا ہوا ہے یہ اتر جائے۔ اس کے بعد آپ واش روم جائیں گے اور اپنا نارمل دن گزاریں گے جس طرح آپ زندگی میں گزارتے ہیں۔ اس کے بعد رات کو دوبارہ سے پھر آپ یہی عمل کریں گے اسی طریقے سے جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں۔ ہاتھ پہ آپ نقش لکھیں گے اور مطلوب کا تصور کریں گے، تصویر سامنے رکھیں گے اور اس کے بعد سو جائیں گے۔ یہ 2 دن کا ہو گیا، اور اس کے بعد تیسرے دن پھر آپ نے ایسے ہی کرنا ہے، لیکن صبح واش روم جانے سے پہلے ہاتھوں کو دھو لینا ہے تاکہ نقش آپ کے ہاتھوں پہ موجود نہ ہو۔ اس کے بعد آپ نے پھر تیسرے دن کا عمل کرنا ہے، تیسرے دن کا بھی عمل ایسے ہی کرنا ہے، کر کے صبح اپنے ہاتھ دھو دینے اور اس کے بعد آپ کا کام ختم ہو گیا۔ پھر یہ اس عمل کے جو موکلات ہیں وہ آپ کے لیے پرفارم کریں گے، اور آپ کا جو بھی کام ہے، جو آپ کے مطلوب کے ساتھ آپ کا جو بھی مسئلہ ہے اس مسئلے کو حل کریں گے اور کر کے آپ کو دیں گے۔ آپ کا سارا جتنا بھی پرابلم آپ کے محبوب کے ساتھ، آپ کے مطلوب کے ساتھ ہے وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ اگر وہ فون نہیں کرتا تو فون کرے گا، رابطہ نہیں کرتا تو رابطہ کرے گا۔ جو بھی پرابلم اس کے دل میں ہے یا آپ کی طرف سے کوئی غلط فہمی اس کے دل میں پیدا ہو گئی ہے یا کسی نے پیدا کر دی ہے تو انشاءاللہ ان سب مسائل کا حل آپ کو یہ نقش، یہ تعویذ کر کے دے گا۔ آپ نے صرف 3 دن اس کو کرنا ہے، اور 3 دن کے بعد اس کو آپ نے نہیں کرنا۔ اس کا ٹائم زیادہ سے زیادہ 7 دن کا ہوتا ہے، 7 دن سے اوپر نہیں کیا جاتا، لیکن اکثر کیسز میں جو بات سامنے آئی ہے وہ یہی ہے کہ 3 دن میں یہ کام اپنا کر جاتا ہے، یہ تعویذ، یہ نقش اپنا کام 3 دن میں کر جاتا ہے۔ اور جو مقصد ہوتا ہے، طالب کا جو مطلب ہوتا ہے وہ اس کو مل جاتا ہے، کیونکہ اس کا نہیں ہے زیادہ لمبا کام، اس کا نہیں ہے۔ آپ کے سامنے ہے جو میں نے یہ چند الفاظ ایک لائن میں لکھے ہیں، یہی آپ نے لکھنے ہیں، اور اس کا رزلٹ پرفیکٹ اللہ کے حکم سے ملتا ہے اور 3 دن میں ہی ملتا ہے۔ لیکن اگر کسی کو 3 دن میں نہ ملے تو وہ اس کو 7 دن تک کر سکتا ہے، 7 دن کے بعد اس کو بالکل بھی نہیں کرنا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی۔ ایک نقش تھا، ایک تعویذ تھا جو ہم نے آپ کو بتایا، اور جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ اجازت آپ کو ہے، کسی ایکسٹرا اجازت کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اجازت ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن بس میری عرض یہی ہے کہ اگر آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو آپ کو زیادہ سوالات کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ اس ویڈیو میں اس کی پوری ڈیٹیل ہم نے بتا دی ہے۔ جب آپ ویڈیو کو پورا نہیں دیکھتے ہو تو پھر آپ کو سوالات کرنے کی نوبت آتی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔